कुफ्र हो गया, अगर उनको नबी नहीं माना तो भी कुफ्र हो गया। अल्लाह अकबर। तो फिर साबित ये हुआ मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद बताते खुद तशरीफ लाते हैं। अल्लाह अकबर। अगर किसी के ज़हन में ये सवाल उठे कि औरंगी टाउन में कोई मरा, जनाब न्यू कराची में कोई मरा, नॉर्थ कराची में कोई मरा, नहीं पाकिस्तान से बाहर कोई मरा, क्या सबकी कब्रों में मेरे रसूल तशरीफ लाते हैं? एक वक्त में एक वक्त कई कब्रों में कैसे आ सकते हैं? अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। यकीनन तशरीफ ला सकते हैं। अरे हुजूर के गुलाम जब ये ताकत रखते हैं कि एक वक्त में कई जगह हाजिर हो जाए। हजरत इस्राईल अलैहिस्सलाम कौन है? रूह कब्ज करने वाला फरिश्ता है। एक लम्हे के अंदर दुनिया के मुख्तलिफ खित्तों के अंदर रूह कब्ज करते हैं लोगों की। और जिब्राइल अल्लाह अकबर सय्यदुल मलाइका है, जिब्राइल फरिश्तों के सरदार है, इस्राईल उनसे छोटे हैं। ये तो मेरे रसूल के दरवाजे के दरबान है जिब्राइल अलैहिस्सलाम। मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतहर में से तलबों का बोना, तलबों का बोसा देना, तलबों को प्यार करना इनके नसीब में हुआ है। अल्लाह अकबर। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को सिर्फ मेरे रसूल के तलबों का बोसा देना नसीब हुआ है, जिसमें अतहर की किसी चीज को हाथ नहीं लगा सके। जब मेरा तलबों को बोसा दिया, आपको ख्वाब इस तरह से उठाया और फिर अर्ज की कि आपको अल्लाह रब्बुल इज्जत ने याद किया है। अल्लाह अकबर। जिब्राइल तो सैयदुल मलाइका हो, इस्राईल उनसे छोटे हो, एक वक्त में कई जगह हाजिर हो सकते हो, तो क्या मेरे रसूल जो इन सब के नबी हैं, जो इन सब के आका हैं, इन सब के बादशाह हैं, नहीं हाजिर हो सकते? और अगर बात करते हैं, आइए आइए, शैतान आप जानते हैं ना, शैतान के अंदर कितनी ताकत है, एक वक्त में कई जगह हाजिर हो सकता है, लाखों लोगों को बहका सकता है। अल्लाह अकबर। तो शैतान को बहकाने के लिए छूट दे दी जाए, लेकिन मेरे रसूल को बचाने के लिए छूट न दी जाए। अल्लाह अकबर। शैतान अगर एक वक्त में कई जगह लोगों को बहका सकता है तो मेरे रसूल बचा भी सकते हैं। शैतान बहकाने के लिए है और मेरे रसूल बचाने के लिए। तो ये साबित हो गया कि मेरे रसूल अपनी मोहब्बत का अंदाज कब्र में आकर बताते हैं। अल्लाह अकबर। अब मेरे दिल में तड़प पैदा हुई, आका ये अज़मत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस हो रही है, हुजूर मिलाद का जलसा, हुजूर आपके जिक्र का जलसा हो रहा है। हमारा ईमान है कि आप इन जलसों में बताते खुद तशरीफ लाते हैं। अल्लाह अकबर। मैं ये कहूँ तो बेजाना होगा कि मेरा यकीन तो ये है कि ये न्यू कराची में मजलिस नहीं हो रही, ये मदीने में हुजूर की नजरों के सामने मजलिस हो रही है। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। मेरे रसूल अपनी हयात ज़ाहिरी में फरमाते हैं कि मैं लोगों तुम्हारे दिलों के हालतों से वाकिफ हूँ, तुम्हारे खुशू से वाकिफ हूँ। आप कहे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई पड़ोसी आपसे कहे कि मनो मिट्टी के नीचे हैं और फिर आलम बरज़ख में है और वहां से यहाँ कैसे देख सकते हैं? अल्लाह अकबर। आइए बुखारी शरीफ की तरफ चलते हैं, मौजू कहीं का कहीं पहुंच जाएगा। अभी वो याद रखिएगा, कब्र का मामला, मोहब्बत रसूल का मामला बाकी है। हम ये बात कह रहे हैं कि रसूल आलम बरज़ख से यहाँ देख सकते हैं, हुजूर मदीने में होकर क्या यहाँ न्यू कराची में होने वाली मजलिस पर नजर रखते हैं? अल्लाह अकबर। बुखारी शरीफ में हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबियों के साथ कहीं तशरीफ ले जा रहे हैं, रास्ते में दो कब्रें पड़ती हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक जाते हैं, बैठ जाते हैं, सहाबा से फरमाते हैं इन दो कब्रों पर अज़ाब हो रहा है। अल्लाह अकबर। सहाबियों का भी अकीदा यह है कि नबी वो होता है जो गैब का इल्म रखता हो, नबी वो होता है जो इस कायनात के सारे असरार और नमूज से वाकिफ हो, इसलिए कि उनकी नजर कुरान पर थी। वो जानते थे कि कुरान मजीद फुरकान हमीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया है महबूब जो कुछ आप नहीं जानते थे हमने आपको सिखा दिया है, सारे उलूम आप पर मुनकशिफ कर दिए हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह का जाती इल्म, अल्लाह का गैब का इल्म जाती है, अल्लाह के सारे उलूम जाती है और मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उलूम अताई है, अल्लाह ने अपनी इनायत से इन्हें अता फरमाए हैं। अल्लाह अकबर। मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने साथियों से, साथियों इन दो कब्रों पर अजाब हो रहा है। अल्लाह अकबर। वो कहने लगे या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्रों पर अजाब क्यों हो रहा है? यानी वो ये भी जानते थे कि मेरे रसूल ये भी पता कर सकते हैं, मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नजर में ये भी है कि इन कब्रों वालों पर, इन कब्र वालों पर क्यों अजाब हो रहा है? मेरे आका ने फरमाया एक कब्र वाले पर अजाब इस वजह से हो रहा है कि ये पेशाब के छींटों से नहीं बचता था, दूसरे कब्र वाले पर अजाब इसलिए हो रहा है कि गीबत करता था। गीबत का मतलब आप समझते हैं ना, वक्त के दामन में गुंजाइश नहीं। मुझसे कहा तो गया था कुछ वाज़ और नसीहत की बातें करूं, लेकिन हो सकता है वो दूसरे आके कर जाए। मैं तो आपको अकाइद देकर जा रहा हूँ। गीबत हमारे यहाँ मर्दों से ज्यादा बहनों में हुआ करती है, औरतों में हुआ करती है, तो उन पर सिर्फ इस वजह से अजाब हो रहा था, इस वजह से कि वो गीबत करते थे। गीबत का मतलब है वही बुराई जो किसी शख्स में मौजूद हो, किसी बहन में या भाई में मौजूद हो और उसके पीठ पीछे की जाए, वो मौजूद नहीं हो तब की जाए। कोई कहे जनाब उसमें तो ये बुराई मौजूद थी जो मैंने की, तो अगर बुराई मौजूद थी आपने उसके पीछे कही है तब ये गीबत है, अगर बुराई मौजूद नहीं थी आपने की तो फिर बहतान है जिसकी सजा 80 कोड़े है। अल्लाह अकबर। मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया एक गीबत करता था, चुगली करता था और एक पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। अब साहब
صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے عذاب میں تخفیف ہو جائے دعا فرمائیے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا سامنے کھجور کا درخت ہے, جاؤ وہاں سے 2 شاخیں توڑ کر لے آؤ. اللہ اکبر. صحابی گئے 2 شاخیں توڑ کر لے آئے یا 1 شاخ توڑ کر لے آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے 2 ٹکڑے کیے اور ایک ٹکڑا ایک قبر پر لگا دیا, دوسرا ٹکڑا دوسری قبر پر لگا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تک یہ شاخیں ہری رہیں گی, سبز رہیں گی, اللہ کی تسبیح بیان کرتی رہیں گی, ان پر سے عذاب اٹھا لیا جائے گا, ان کا عذاب موقوف کر دیا جائے گا. اللہ اکبر. دنیا میں انہوں نے نافرمانی کی لیکن میرے رسول ایک سبز شاخ لگا کر بتا رہے ہیں لوگوں جب تم کسی کی قبر پر جاؤ, اپنے جاننے والے ماننے والے کی قبر پر جاؤ تو کوئی تر چیز لے جایا کرو. اگر گلاب کے پھول مل جائے تو وہ لے جا کے چڑھا دیا کرو, چادر لے جایا کرو گلاب کے پھولوں کی, مروے کے پتے لے جایا کرو یا کوئی سبز شاخ لے جایا کرو. جب تک وہ تر رہے گی اللہ کی تسبیح پڑتی رہے گی, اس پر سے عذاب اٹھا لیا جائے گا. اللہ اکبر. میرے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس حدیث پاک میں اس واقعے کے اندر کئی معاملات دیے, عقائد کے حوالے سے کئی معاملات عطا فرمائے. پہلے میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہاں میں جانتا ہوں کہ ان قبر والوں پر عذاب کیا ہو رہا ہے. یعنی رسول کا مطلب یہ ہے وہ جو مکان و یکون کا علم جانتا ہو, وہ جو کائنات کے ذرے ذرے کا علم رکھتا ہو. اور میرے رسول اللہ اکبر, میرے رسول تو ہیں ہی کائنات کے ذرے ذرے کے نبی. تو جس کائنات کے ذرے ذرے کے نبی ہوں گے کیا اس کا علم نہیں رکھتے ہوں گے؟ اللہ اکبر. یقیناً علم رکھتے ہیں. تو میرے رسول نے یہ عقیدہ دیا لوگوں اے میرے امتیوں قیامت تک کے لیے یہ یقین رکھو کہ نبی وہ ہوتا ہے جو کائنات کے ذرے ذرے کا علم رکھتا ہو. اللہ اکبر. اور پھر میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اکبر وہ دو سبز شاخیں لگا کر یہ ثابت کر دیا کہ اب یہ جانے والے چلے گئے, ایک غیبت کرتا تھا, ایک پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا, کیا ہوا تو نے نافرمانی کی. اللہ اکبر. اب اگر تو وہاں سے یہاں سے چلا گیا, اس دنیا سے چلا گیا, عالم برزخ میں پہنچ گیا, کچھ پر عذاب ہو رہا ہے, میں تجھ سے محبت کرنے والا تو باقی ہوں, میں اس زمین پر ہوں اور عالم برزخ میں تمہارا عذاب ختم کرا سکتا ہوں, تمہارے عذاب پر نظر رکھ سکتا ہوں. یہ عقیدہ دیا میں کہیں بھی ہوں زمین پر ہوں تو پھر اگر تم برزخ میں ہو میں تمہارا عذاب ختم کرا سکتا ہوں, تمہاری مغفرت کرا سکتا ہوں. تو پھر ہمیں یہ عقیدہ ہاتھ آ گیا کہ کل میرے رسول اگر عالم برزخ میں ہوں گے, اگر ہماری یہ مجلس ہماری یہ محفل نیو کراچی میں جمع ہوگی, میرے رسول کی نظر ضرور ہوگی کہ اگر مدینے کے سرزمین پر رہ کر میرے رسول عالم برزخ میں نظر رکھ سکتے ہیں تو پھر عالم برزخ میں رہ کر مدینے میں رہ کر نیو کراچی میں ہونے والی مجلس بھی ان کی نظروں کے ساتھ. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, نعرے رسالت. اور ربیع الثانی کا مہینہ ہے, دوسری بہار ہے. اللہ اکبر. سرکار غوث اعظم کا ذکر ہے. اللہ اکبر. عشاقان غلامان خدام سرکار غوث اعظم کا ذکر کر رہے ہیں. سرکار غوث اعظم کیا فرماتے ہیں میرے رسول اللہ اکبر, ان کی عظمت, ان کی بلندی, ان کی رفعتیں, ان کا مقام کوئی کیا بیان کرے گا. آئیے سرکار غوث اعظم سے پوچھتے ہیں سرکار کیا آپ کو بھی حضور کی نالین کے صدقے کوئی مقام ملا کہ آپ بغداد میں رہ کر اس مجلس کو ملاحظہ فرما رہے ہیں؟ آپ فرماتے ہاں نظر تو الہ بلاد اللہ چمن, نظر تو الہ بلاد اللہ چمن کا خردلۃ اللہ حکم اتصالی. خدا کی قسم میں ساری کائنات کو ایسے دیکھتا ہوں جیسے میری ہتھیلی پر رائی کا دانہ رکھا ہوا ہے. اللہ اکبر. یہ تو سرکار غوث اعظم فرمائے, پھر میرے آقا کی کیا بات ہوگی؟ کیا یہ مجلس ان کی نظر میں نہ ہوگی؟ یقیناً میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہاں موجود بھی ہوں گے, اور اگر اللہ اکبر یہاں موجود نہیں ہوئے تو مدینے سے ملاحظہ بھی فرما رہے ہوں گے. دونوں عقائد ہمارے ہیں, دونوں عقیدے ہمارے ہیں, ان پر ہمارا پکا یقین ہے. اللہ اکبر. میں نے یہ سوچا میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ جب قبر میں تشریف لے آتے ہیں, حضور ہمارا یقین یہ ہے, ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ آپ میلاد کی مجلس میں, اپنے ذکر کی مجلس میں تشریف لاتے ہیں. حضور ایک مرتبہ جلوہ دکھا دیجئے. یہ جو پڑوسی ہیں, یہ جو اغیار ہیں, یہ آپ کو دیکھیں گے, یہ بھی مان لیں گے کہ اللہ اکبر خالد بابا کا عقیدہ درست ہے, ڈاکٹر پروفیسر خالد کا عقیدہ درست ہے, رفیع کا عقیدہ درست ہے, اطہر کا عقیدہ درست ہے. میرے آقا تشریف لے آئیے, ایک مرتبہ تو میلاد کی مجلس میں آ جائیے, یہ پڑوسی آپ کو دیکھ لیں گے تو مان لیں گے. اللہ اکبر. اتنے میں جب میں یہ سوچ رہا تھا کہ قبر میں میرے رسول تشریف لاتے ہیں, اپنے چاہنے والے کی محبت کے حوالے سے اس کو ٹھنڈک پہنچانے کے لیے, تسکین پہنچانے کے لیے, اس کو اس کے بھروسے کو, اس کے اعتماد کو کامل بنانے کے لیے کہ تو مجھ سے محبت کرتا تھا, دیکھ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, میں ساری کائنات پر تصرف رکھتا ہوں اللہ کی عطا سے. تو پھر میرے حضور ایک مرتبہ ذکر کی مجلس میں تشریف لے آئیے, میلاد کی مجلس میں تشریف لے آئیے, یہ پڑوسی بھی آپ کو مان جائیں گے. تو جب یہ میں سوچ رہا تھا, تاریخ نے میرا گریبان پکڑا, مجھے جھنجھوڑا, دیوانے یہ کیا سوچ رہا ہے.